बुलेटिन के आगाज में बात करेंगे कोरोना वायरस के हवाले से। कोरोना के वार पर वार जारी हैं। टोबा टेक्सिंग में एक शख्स जाँ बहक, मजीद 4 अफराद में कोरोना पॉजिटिव। चिन्योट में 12, मजीद 6 अफराद में कोरोना मुस्बत आया है। आपको अपडेट कर रहे हैं। चिन्योट में 12, 6 अफराद में कोरोना मुस्बत आया है। खबर यह है कि कोरोना के वार पर वार जारी हैं। टोबा में एक शख्स जाँ बहक, मजीद 4 अफराद में कोरोना पॉजिटिव आ गया। चिन्योट में 12 और मजीद 6 अफराद में कोरोना मुस्बत आ गया है। कोरोना के वार जारी हैं। एक शख्स जाँ बहक, मजीद 4 अफराद में कोरोना पॉजिटिव आ गया है। 24 घंटों में मजीद 12 अफराद में कोरोना की तस्दीक हो गई है। आपको इस हवाले से बता रहे हैं कि 24 घंटों में मजीद 6 अफराद में कोरोना मुस्बत आ गया है। आपको बताएं कि चेकअप कराएं, मर्ज की तशखीस के लिए किसी और हस्पताल चले जाएं। जनरल हस्पताल हसीब शहीद कॉलोनी बुनियादी सहूलियात से महरूम। स्पेशलिस्ट डॉक्टर मौजूद, मशीनरी ना होने से मरीज खार। इलाज मुआवजे के लिए आए मरीजों के लिए सिर्फ चेकअप की सहूलत मौजूद है। इसी पर बात कर लेते हैं आज़ादार हुसैन से। आज़ादार हुसैन बताएगा, सिर्फ चेकअप की सहूलत मौजूद है? जी बिल्कुल, जनरल अस्पताल हसीब शहीद कॉलोनी का 2018 में इफ्तिताह किया गया था, मगर अभी तक 2 साल से ज़ायद का अरसा गुजर चुका है। सिर्फ और सिर्फ शोबा बैरूनी मरीज़ा में जो यहाँ पे मरीज़ आ रहे हैं उन्हें इलाज मुआवजे की सहूलियात फराहम की जा रही है। दूसरी जानिब यहाँ पे स्पेशलिस्ट डॉक्टर तैनात हैं और ऐसे में लाखों रुपये तनख्वाह इन स्पेशलिस्ट डॉक्टरों को फराहम की जा रही है, मगर मशीनरी ना होने के बाइस मरीज़ जो हैं वो मर्ज़ की तशख़ीस से महरूम है, जिसमें एक्सरे मशीन शामिल है, डेंटल की मशीनरी शामिल है और इसके साथ अमराज कल्ब का डॉक्टर है, मगर अमराज कल्ब की तशख़ीस के लिए यहाँ पे मशीनरी की जो है वो कमी है। इस समय दीगर अमराज शामिल है और ऐसे में मरीज़ों को दीगर अस्पतालों का रुख करना पड़ रहा है। हमारे साथ यहाँ पे मरीज़ मौजूद हैं, उनसे जानते हैं क्या कहेंगे। जी सर, क्या कहेंगे? सर ये काफ़ी देर हो गई है, तकरीबन अस्पताल ये चालू हुआ है, तो इसमें अभी तक डेंटिस्ट डॉक्टर जो बैठा है उसके पास मशीनरी नहीं है। तनख्वाहें वो ले रहे हैं, अगर डेंटिस्ट के पास मशीनरी नहीं है तो फिर तो उसका फ़ायदा ही कोई नहीं है। एक्स्ट्रा मशीन इनके पास नहीं है। अभी तक इनको कोई सामान नहीं जो है ना अस्पताल में दिया गया हुआ, तो वो डॉक्टर तनख्वाहें ले रहे हैं, बैठे हैं, बस पर्ची लिख देते हैं। बाकी अगर बाहर से कराना है तो फिर इसका फ़ायदा तो कोई नहीं हुआ ना। फिर अगर गरीब आदमी तो आता है कि यार इधर से सब कुछ हो जाएगा, सहूलत हमारे हमें मिलेगी। जब सहूलत ही नहीं मिलेगी तो फिर बाहर से आदमी करवा ले। जी बिल्कुल, यहाँ पे आज़ादार हुसैन आप बता रहे थे, इसके सिर्फ चेकअप की सहूलत मौजूद है, मरीज खार होने लगे हैं। नए मंसूबे शुरू हुए, ना ही जारी मंसूबे मुकम्मल हो सके। रवा माली साल में पहले से जारी मंसूबों के लिए भी फंड्स बंद। फैसलाबाद केनाल रोड सिग्नल फ्री करने का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर ना हो सका। सर्विस रोड नामुकम्मल, ट्रैफिक मसाइल जूं के तूं हैं। आपको बता रहे हैं, फैसलाबाद केनाल रोड सिग्नल फ्री करने का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर ना हो सका। सर्विस रोड नामुकम्मल, ट्रैफिक मसाइल जूं के तूं हैं। बात कर लेते हैं रमजान मिर्जा से। रमजान बताएगा, ट्रैफिक के मसाइल जूं के तूं हैं। जी बिल्कुल, सालाना तरक्याती प्रोग्राम 2017-18 के दौरान फैसलाबाद कैनाल रोड के इर्द गिर्द सर्विस रोड का मंसूबा तकरीबन 32 करोड़ रुपए की लागत से मंजूर हुआ और इसके ऊपर एफडीए की जानिब से काम भी शुरू किया गया। लेकिन अफसोसनाक बात यह है कि अब 2021 जो है वो जा रहा है और 2020-21 की एडीपी भी जो है वो इख्तिताम के करीब आ रही है, लेकिन इसके बावजूद इस सड़क की तामीर जो है वो यकीनी नहीं हो सकी। तस्वर आपको इस वक्त दिखा भी सकते हैं कि ये वो जगह है जहां पर मैरिज हॉल्स इर्द गिर्द मौजूद हैं, उनकी जानिब से टफ टाइल तो लगा दी गई है, लेकिन इसके ऊपर सड़क जो है उसकी तामीर नहीं हो सकी। ये इस कैनाल जो है ये कैनाल रोड की ईस्ट साइड है और अगर हम वेस्ट साइड की बात करें, जिस तरफ फेस्को भी मौजूद है, वहाँ पर भी जो है वो फेस्को की जानिब से मुख्तलिफ जगहों पर या तो पीसीसी कर दी गई है या वहाँ पर ग्रीन बेल्ट को बहाल कर दिया गया है, लेकिन वहाँ पर जो सर्विस रोड है उसकी बहाली नहीं हो सकी। इसके साथ साथ कैनाल रोड के ऊपर कश्मीर पुल अंडरपास के बायस जो है वो मुख्तलिफ जगहों पर जो सर्विस रोड है वो डैमेज भी हुई है, जो इससे पहले एफडीए की जानिब से बनाई गई थी, और इसके ऊपर भी काम जो है वो नहीं शुरू हो सका। इस हवाले से जो एफडीए अफसरान हैं उनके मुताबिक हुकूमत की जानिब से जो है वो फंड्स नहीं मिल रहे। जो ही फंड्स की फराहमी जो है वो होगी, इसके ऊपर जो है वो काम शुरू होगा, लेकिन ये सड़क मुकम्मल ना होने की वजह से फंड्स नहीं मिल रहे हैं। आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे रमजान मिर्जा, बहुत शुक्रिया आपका।
फैसलाबाद के पावरलूम सेक्टर से बिजली के पुराने बिलों की वसूलियां कोरोना वबा के बायस मिलने वाले हुकूमती रिलीफ वापस होने लगा। बंद पड़े यूनिट्स को भी लाखों के बिल आ गए। मालिकान परेशान, हुकूमती नुमाइंदों से नोटिस लेने की अपील कर दी है। आपको बता रहे हैं फैसलाबाद के पावरलूम सेक्टर से बिजली के पुराने बिलों की वसूलियां की जाने लगी हैं। बात कर लेते हैं शराज भट्ट से। शराज बताएगा, पुराने बिलों की वसूलियां की जाने लगी हैं। पावरलूम्स ओनर्स एसोसिएशन से चेयरमैन हमारे साथ मौजूद हैं वहीद खालिक रामे। उनसे गुफ्तगू करते हैं, जानते हैं वो इस पर अपना क्या स्टांस देना चाहेंगे। बिजली के बिलों में इस वक्त बंद पड़े यूनिट्स में भी 70-80 हज़ार रुपए के बिल्स जो हैं मौसूल हो रहे हैं। गुफ्तगू करते हैं उनसे, जानते हैं कि वो इस हवाले से क्या मौक़िफ़ देना चाहेंगे। रामे साहब, ये बताइएगा, बिजली के बिलों में क्या हुकूमत दोबारा से रिलीफ वापस लेने जा रही है? क्या ये कहेंगे इस हवाले से जो बिजली के बिल मौसूल हो रहे हैं लूम्स मालिकान को? देखिए, जो प्राइम मिनिस्टर रिलीफ स्कीम थी बिजली के लिए, पावरलूम ओनर्स के लिए, इंडस्ट्री के लिए, उसमें पूरे उसकी रूह के मुताबिक अमल दरामद नहीं हुआ। जो एक उन्होंने कहा कि ये हम आपको पिछले साल के मुकाबले में ज़्यादा यूनिट कंज्यूम करेंगे तो 50% उसके रिलीफ होगा, वो तो मेरे ख्याल में 10% लोग भी अवेल नहीं कर सके कि सारे उन्होंने 2-2, 3-3 दिन हफ्ते में बिजली बंद रखी। दूसरा, अभी ये जो हमारे बंद यूनिट्स को बिजली के बिल आ रहे हैं, मैं समझता हूँ कि इसके ऊपर FPA की प्राइस के ऊपर बढ़ाने पे प्राइम मिनिस्टर की बिजली की जो कमी की एक स्कीम थी उस पर कहीं भी अमल दरामद नज़र नहीं आ रहा। और इसकी वजह से पावरलूम मालिकान जो पहले माली बोझ के ऊपर और जो है अपने कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन के बढ़ने के ऊपर परेशान थे, जान की प्राइसेस की वजह से भी, तो वो मज़ीद दबाव का शिकार हो गए। हमें चाहिए, इस फैसलों को चाहिए कि वो प्राइम मिनिस्टर की जो रिलीफ स्कीम है उसकी रूह के मुताबिक उस पर अमल करते हुए, इंडस्ट्री को शदीद ज़रूरत है किसी ना किसी रिलीफ की, और अगर प्राइम मिनिस्टर ने उसको अनाउंस किया है तो ये हमारे फैसलों काम की जिम्मेदारी बनती है कि वो हमारे जो मफादात है उनको तहफ़्फ़ुज़ करें। लेकिन जो बिजली चोरी हो रही है, जो लाइन लॉसेस हो रहे हैं, वो उन सब का मुद्दा जो है वो हमारे फैक्ट्री ओनर्स पर डाल के बंद फैक्ट्रियों को भी वो 50, 60, 70 हज़ार रुपये तक बिल भेज रहे। ये बहुत बड़ी ज़्यादती है। अच्छा, आने वाले दिनों में मौसम गर्मा आ रहा है, इसके हवाले से कोई बताइएगा कि बिजली जो है वो आपके मेन रॉ मटेरियल होगा, तो कैसे चलेगा सिस्टम जब बिजली इतनी महंगी होगी और मौसम गर्मा भी होगा? देखिए जी, इन्होंने सारी सर्दियां हमें ये कह कर हम गर्मियों के लिए तैयारी कर रहे हैं। 2-2 दिन हुकूमती रिलीफ वापस होने लगा है। शराज भट्ट, आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। महंगाई शरह दिन ब दिन बुलंदी की तरफ। साल के तीसरे महीने के आगाज में महंगाई 8.61% रिकॉर्ड। गुज़िश्ता साल की निस्बत रवां साल मार्च में 14.95% कीमतें ऊपर गईं। चिकन, चीनी, दालें और आलू सरे फहरिस्त। चिकन 5.31, आलू 3.76, चीनी 2.81 रुपए महंगी। इसी पर बात कर लेते हैं बिलाल डोगर से। बिलाल, बताइएगा, बुलंदी की तरफ जा रही है महंगाई? जी बिल्कुल, साल के तीसरे महीने के पहले हफ्ते के दौरान महंगाई के अंदर फिर से इजाफा इस 61% जो है इदारा शुमारियत मुताबिक रिपोर्ट के अंदर रिपोर्ट किया गया है। अगर गुज़िश्ता साल के इसी महीने के पहले हफ्ते की बनिस्बत लगाएं तो 14.85% से ज़ायद जो है वो कीमतों के अंदर इजाफा रिकॉर्ड किया गया, जिसके अंदर चिकन है, चीनी है और ज़रूरी अजनास, खासतौर पर रोज़मर्रा की जो इस्तेमाल की चीज़ें उनके अंदर कीमतों में इजाफा हुआ है। हमारे साथ हाजी गुलजार साहब मौजूद हैं, रौस-कंदर आज़म खान साहब भी मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। रौस साहब, कैसे देखते हैं महंगाई के अंदर दिन ब दिन इजाफा हो रहा है, आप क्या कहेंगे? देखें जी, इसमें कोई शक नहीं है, जो आप कह रहे हैं बिल्कुल सही आप इशारे दे रहे हैं कि इसी तरह महंगाई बढ़ती जा रही है और कंट्रोल नहीं है और कंट्रोल हो भी नहीं रही। रेट ऑफ गवर्नमेंट कहीं नज़र नहीं आ रही और इसमें 98% जो तबका है वो पिस रहा है। असल चीज़ है कि आप गरीब की ज़िंदगी को किस तरह आसान कर सकते हो। सैलरी पर्सन जो है, मज़दूर है, दिहाड़ीदार है, उसका आपने सोचना है। जो सनतकार है या जो ताजर है, अच्छा, आप वो पास ऑन करता है कहीं ना कहीं अपनी, अगर महंगाई है तो वो अपनी प्रोडक्ट को थोड़ा सा महंगा कर देता है। लेकिन इस बार ये हुआ है कि ये मज़दूर तबका और निचले तबके के साथ साथ छोटा ताजर भी पिस गया। अच्छा, उसके महंगाई की शरह दिन ब दिन बुलंदी की तरफ जा रही है। बिलाल डोगर, आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। अभी आपको अपडेट करें, गुलशन मदीना कॉलोनी के रिहायशी डाइंग फैक्ट्री के खिलाफ सरापा एहतजाज। अहले इलाका का कहना है कि डाइंग फैक्ट्री इंतजामिया दूसरी बार बॉयलर इंस्टॉल कर रही है, जिससे वो खौफ व हिरास में मुब्तला हैं। अहले इलाका का सरगोदा रोड को ब्लॉक करके इंतजामिया के खिलाफ शदीद नारेबाजी। आपको इस हवाले से अपडेट कर रहे हैं। गुलशन मदीना कॉलोनी के रिहायशी डाइंग फैक्ट्री के खिलाफ सरापा एहतजाज बन गए हैं।
اہل علاقہ کا کہنا ہے کہ ڈائنگ فیکٹری انتظامیہ دوسری بار بوائلر انسٹال کر رہی ہے جس سے وہ خوف و ہراس میں مبتلا ہیں۔ بات کر لیتے ہیں فرزانہ صدیق سے۔ فرزانہ بتائیے گا، اہل علاقہ سراپا احتجاج ہیں، ڈائنگ فیکٹری کی جانب سے دوسری بار بوائلر انسٹال کیا جا رہا ہے۔ جی بالکل، میں اس وقت سرگودا روڈ سمانہ پل پر موجود ہوں۔ یہاں پر ایک کالونی ہے گلشن مدینہ، اس کے رہائشی سراپا احتجاج ہے ڈائننگ فیکٹری کے خلاف۔ ان کا کہنا ہے کہ فیکٹری انتظامیہ کی جانب سے بوائلر کو انسٹال کیا جا رہا ہے، جبکہ یہ فیکٹری نہ صرف رہائشی علاقے میں واقع ہے بلکہ بوائلر کو انسٹال کرنے سے ان میں شدید خوف و ہراس بھی پایا جا رہا ہے۔ ساتھ ساتھ یہ بھی بتا دیں کہ گزشتہ سال اسی فیکٹری کا بوائلر پھٹنے سے 5 مزدور جاں بحق ہوئے تھے اور متعدد زخمی ہوئے تھے، جس کا مقدمہ بھی تھانہ نشاط آباد میں درج ہے، لیکن ضلع انتظامیہ کی جانب سے بھی انکوائری کمیٹی تشکیل دی گئی تھی، لیکن کوئی خاطر خواہ کارروائی نہ ہونے کے باعث اس فیکٹری میں دوبارہ سے یہ بوائلر انسٹال کیا جا رہا ہے، جس سے وہ بہت زیادہ خوف زدہ ہیں۔ اہل علاقہ نے نہ صرف سرگودا روڈ احتجاج کیا بلکہ ضلع انتظامیہ کے خلاف شدید قسم کی نعرے بازی بھی کی۔ ہمارے ساتھ اہل علاقہ بھی موجود ہے، ان سے بات بھی کرتے ہیں۔ مجھے بتائیے گا، آپ کا کیا مطالبہ ہے؟ کب سے یہ فیکٹری ہے، کیا کہیں گے؟ محترمہ، آج سے کچھ عرصہ پہلے یہاں پر یہ بلاسٹ ہوا ہے اسی فیکٹری میں۔ اگر آپ کا کیمرہ مین آپ کو دکھا سکے، جس میں 10 سے 15 قیمتی جانیں جو ہیں وہ ضائع ہوئی ہیں، اور یہ بالکل مین روڈ کے اوپر ہے۔ اس کے اطراف میں تقریباً 1.5 لاکھ آبادی ہے، اور اس کے درمیان میں یہ تمام ڈائنگ یونٹ یہاں پہ جو اپنے بوائلر کے ساتھ چل رہے ہیں، کوئی ان کی سیفٹی پروفائل نہیں ہے۔ ان کی بلڈنگز دیکھ لیں، ان کا معیار دیکھ لیں کہ ان کا معیار کیا ہے۔ یہ تمام لوگ جو ہیں یہاں پہ ہم نے پورا من احتجاج کیا۔ ہم نے ڈی سی او فیصل آباد، ہم نے سی پی او فیصل آباد، ہم نے جتنی بھی ضلعی انتظامیہ ہے تمام سے رابطہ کیا اور ان کو بولا کہ ہماری خدارہ ہیلپ کریں، ہماری مدد کریں۔ یہ ڈائنگ یونٹ اور اسپیشلی یہ جمیل ڈائنگ جو ہے یہ دوبارہ انسٹالیشن ہو رہی ہے، اس کی بلڈنگ دوسری بار بوائلر انسٹال کیے جانے کے خلاف اہل علاقہ سراپا احتجاج ہیں۔ فرزانہ صدیق آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہی تھیں۔ دیگر زرعی کمپنیز نے ایک بار پھر کاشتکاروں پر بم پھوڑ دیا۔ ڈی اے پی کھاد 1500 روپے مزید مہنگی کر دی، فی بوری 5500 روپے تک جا پہنچی۔ ناقص زرعی پالیسی کاشتکاروں پر بھاری پڑنے لگی، اعلی حکام سے سبسڈی کا مطالبہ کر دیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں زرعی کمپنیز نے ایک بار پھر کاشتکاروں پر بم پھوڑ دیا ہے۔ ڈی اے پی کھاد 1500 روپے مزید مہنگی، فی بوری 5500 روپے تک جا پہنچی ہے۔ ناقص زرعی پالیسیز کاشتکاروں پر بھاری پڑنے لگی ہیں، اعلی حکام سے سبسڈی کا مطالبہ کر دیا ہے۔ بات کر لیتے ہیں اویس خان سے۔ اویس بتائیے گا، ناقص زرعی پالیسیز کاشتکاروں پر بھاری پڑنے لگی ہیں۔ بالکل، جنگ میں کاشتکاروں پر زرعی کمپنیوں کی جانب سے ایک بار پھر مہنگائی کا بوجھ ڈال دیا گیا ہے، اور یہ وجہ کہ ڈی اے پی کی قیمتیں جو ہیں وہ 5500 روپے فی بوری تک پہنچ چکی ہے۔ 1.5 ماہ کے اندر 2500 روپے فی بوری تک جو ہے وہ اضافہ ریکارڈ کیا گیا، جس کے باعث جو کاشتکاروں کو شدید حد تک مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اس حوالے سے میرے ضلعی صدر کسان اتحاد جو ہے اعظم جان موجود ہیں، ان سے بات کریں گے۔ سر بتائیے گا، کیا دیکھ رہے ہیں کہ ڈی اے پی کی قیمتوں میں متواتر اضافہ ہو رہا ہے اور کاشتکاروں کے لیے اس وقت اہم ضرورت ہے ڈی اے پی؟ سر، آپ دیکھیں کہ جیسا کہ آپ کو علم ہے کہ یہ کھاد کی قیمت 1.5 ماہ کے دوران 3000 سے 6000 روپے تک، ابھی 5500 چل رہی ہے اور اس کی ممکنہ قیمت 6000 تک جانے کا امکان ہے۔ تو آپ جیسا جانتے ہیں کہ جیسے ہی لاگت بڑھے گی تو ظاہری بات ہے پھر کسان جو ہے وہ احتجاج کرے گا کہ اس کی قیمت 2000 سے بھی بڑھائی جائے، امدادی قیمت بڑھائی جائے، اور یہ ہمارے لیے پورے ملک کے لیے ایک مشکل صورتحال پیدا ہو جائے گی۔ تو میری حکام بالا سے ہی گزارش ہے کہ اس سلسلے میں کھاد کی قیمتوں پر کوئی سبسڈی کا اعلان کیا جائے، اور آپ جیسے جانتے ہیں کہ کسان اپنے طور پہ کوشش کر رہا ہے کہ وہ ڈی اے پی کی جگہ کسی متبادل کی تلاش میں جائے، لیکن متبادل سے وہ رزلٹ نہیں ملے گا، اس کو مجبوراً ڈی اے پی پہ ہی جانا پڑتا ہے، اور اگر وہ متبادل پہ جاتا ہے تو اس کی پیداوار کم ہو جائے گی، اور پیداوار کم ہونا جو ہے وہ ہمارے پورے ملک کے لیے اور کسان کے لیے، دونوں کے لیے اچھی بات نہیں ہے۔ تو اگر کسان کی پیداوار اس نے اپنی بڑھانی ہے تو اس کو مجبوراً ڈی اے پی پہ ہی جانا پڑے گا۔ بہت شکریہ، آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے اویس خان۔ آپ بتا رہے تھے کہ اعلی حکام سے مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ سبسڈی فراہم کی جائے۔ آپ کو بتائیں کہ چنیوٹ کے کسان بھی کھاد کی بڑھتی قیمتوں سے نالاں ہیں، کہتے ہیں اتنی مہنگائی
اور کھاد مہنگی خرید کر گزارا نہیں ہو سکتا۔ حکومت کھاد پر سبسڈی دے۔ مزید آپ کو بتا رہے ہیں کسانوں کی طرف سے مطالبہ سامنے آیا کہ حکومت کھاد پر سبسڈی دے۔ بات کر لیتے ہیں بابر منیر سے۔ کھادوں کی جو قیمتیں ہیں اس میں اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ ڈی اے پی کھاد 3 ماہ میں اس کا ریٹ جو ہے وہ 4000 روپے سے بڑھ کر 5500 روپے سے بھی تجاوز کر گیا۔ 1500 سے زائد کا اضافہ جو ہے وہ دیکھنے میں آیا۔ دوسری طرف انصاف حکومت کی ناقص پالیسیوں کے باعث زمیندار بھائی جو ہے وہ پریشان نظر آ رہے ہیں۔ زمیندار بھائی موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں کہ کیا کیا ان کے مسائل ہیں۔ محترم بتائیے گا کیا مسائل ہیں، کیا مطالبہ کریں گے؟ ਮਹਿੰਗਾਈ ਦਾ ਇਹ ਹਾਲ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਵੀ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਤੋਂ 5-4 ਮਹੀਨੇ ਪਹਿਲੇ ਖਾਦ ਲੈਣ ਗਏ ਸੀ ਡੀਏਪੀ ਉਹ 3750 ਦੀ ਦਿੰਦੇ ਸੀ। ਪਰਸੋਂ ਮੈਂ ਲੈਣ ਗਿਆ ਉਹਨਾਂ ਕਹੇ 5400 ਰੁਪਏ। ਅੱਜ ਗਏ ਆ ਪਤਾ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਕਹੇ 5500 ਰੁਪਏ। ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੀ ਪਾਲਿਸੀਆਂ ਗਲਤ ਕੰਟਰੋਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ। ਫਿਰ ਦਵਾਈਆਂ ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰ ਵਾਸਤੇ ਉਹ 2 ਨੰਬਰ ਆ ਰਹੀਆਂ। ਰੇਟ ਉਹ ਮਰਜ਼ੀ ਲਾਉਂਦੇ ਆ। ਜੇ ਉਹਨੂੰ ਕਹੀਏ ਵੀ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਉਹ ਜੇ ਉਹ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲੀ ਅਸੀਂ ਰੌਲਾ ਵੀ ਪਈ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਮਹਿਕਮੇ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਜਾ ਕੇ ਅਪਰੋਚ ਕਰੋ। ਮੈਂ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਆਪਣੇ ਅਮਲੇ ਨੂੰ ਕਵੇ ਉਹ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਛਾਪੇ ਮਾਰਨ ਦੁਕਾਨਾਂ ਦੀ ਦਵਾਈ ਦੀਆਂ ਦੁਕਾਨਾਂ ਤੇ ਜਾਂ ਖਾਦਾਂ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਕੰਟਰੋਲ ਆ। ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰਿਲੀਫ ਦਿੱਤਾ ਉਹ ਆਪਣੇ ਮਹਿਕਮੇ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤਾ, ਜ਼ਰਾਅਤ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ। ਉਹ ਖੁਦ ਖਾ ਰਹੇ ਆ, ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਦੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰਹੇ। ਜੇ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਹਾਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਆਏਗਾ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਾਂਗੇ। ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੰਦੇ ਛੱਡੇ ਉਹ 5-4 200 150 ਦਾ ਉਹ ਗੱਟੂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਲੈ ਲੈਂਦੇ। ਉਹ ਜਾ ਕੇ 500 ਦਾ ਉੱਥੇ ਦੇ ਕੇ ਤੇ ਆਪਣਾ ਮौज ਕਰ ਰਹੇ ਆ। کیا مطالبہ کریں گے؟ کھادوں کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں۔ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਮੁਤਾਲਬਾ ਸੀ। ਹੁਣ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਕੀ ਰੋ ਸਕਦੇ। ਸਾਡੇ ਤਾਂ ਰੋਟੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲੇ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਦਿੰਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਸਾਡੀ ਫਸਲ, ਲੇਕਿਨ ਸਾਡਾ ਤਾਂ ਪੂਰੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦੀ। ਕਦੀ 2 ਪੈਸੇ ਵੱਧ ਗਏ, ਦੂਸਰੀ ਫਸਲ 2 ਪੈਸੇ ਘਟ ਗਏ। ਮਹਿੰਗਾਈ ਨੇ ਸਾਡਾ ਲੱਕ ਤੋੜਿਆ ਪਿਆ। ਉਧਰ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਜਿਹੜੇ ਸਾਨੂੰ تو ذمہ کھاد والوں تو لے کے آڑتی تک ساڈا لک حکومت کھاد پر سبسڈی دے مطالبہ سامنے آ رہا ہے کسانوں کا۔ بابر منیر آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ تو دوسری جانب فیصل آباد میں پارکنگ پلازے کا منصوبہ تاحال نامکمل، پارکنگ مسائل سے تاجر پریشان۔ سپریم انجمن تاجران کے صدر اسلم بھلی کہتے ہیں 85 لاکھ کی آبادی کے شہر میں پارکنگ پلازے کا نہ ہونا سنگین ہے۔ اسی پر بات کر لیتے ہیں فضیل احمد سے۔ فضیل بتائے گا پارکنگ کے مسائل شدت اختیار کرتے جا رہے ہیں۔ جی بالکل، فیصل آباد شہر ملک کا تیسرا بڑا شہر ہے جس میں پارکنگ کا جو مسئلہ ہے وہ درینہ مسئلہ ہے، جس کی وجہ سے گھنٹہ گھر جو کہ فیصل آباد کی کاروباری ہب سمجھی جاتی ہے، یہاں پر پارکنگ کے شدید مسائل ہیں، جس کی وجہ سے جو تاجر ہیں وہ بھی پریشانی میں مبتلا رہتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی یہاں پر جو شہری خریداری کرنے کے لیے آتے ہیں ان کو بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ جو تاجر ہیں ان کی جانب سے یہ درینہ مسئلہ ہے، مطالبہ ہے کہ پارکنگ پلازوں کی تعمیر کی جائے۔ سپریم انجمن تاجران کے صدر اسلم بلی میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے پوچھتے ہیں وہ کیا کہیں گے اس حوالے سے۔ جی بلی صاحب، کیا مطالبہ کریں گے؟ درینہ مسئلہ ہے پارکنگ کا، کیا کہتے ہیں انتظامیہ سے، کیا مطالبہ ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بات یہ ہے جی کہ تقریباً 5-6 سال سے ایک پلازا، واحد پلازا جو اس شہر میں ہمارے مطالبے پہ بننا شروع ہوا تھا، وہ اپنی بنیادوں سے ابھی تک باہر نہیں نکل سکا۔ ہمارا 85 لاکھ آبادی کا یہ شہر ہے اور یہاں پہ مصیبت یہ بنی ہوئی ہے کہ ہمارے 8 بازاروں میں جو کاروبار ہے اس کا والیوم 70% والیوم جو ہے وہ 8 بازاروں کے اندر ہے، اور یہاں پہ آنے والا تاجر اور یہاں پہ آنے والا کسٹمر دونوں بہت زیادہ پریشان ہیں۔ اور ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ شہر کے 8 بازاروں کے باہر بہت ساری جگہیں موجود ہیں، وہاں پہ پارکنگ پلازے بنائے جائیں، اور جب تک پارکنگ پلازے نہیں بنتے وہاں پہ جو سائٹس ہیں ان کو پارکنگ ایریاز ڈکلیئر کیا جائے اور وہاں پہ پارکنگ کے انتظامات کیے جائیں۔ ملک کے تیسرے بڑے شہر میں پارکنگ پلازا موجود ہے۔ فضیل احمد آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ بالآخر پنجاب حکومت کو بدلتے ہوئے موسمی حالات کا خیال آ ہی گیا۔ ایوب ریسرچ میں کلائمیٹ چینج ریسرچ یونٹ کا قیام عمل میں لایا جائے گا۔ فنڈز کا اجرا بھی ہوگا تاکہ یہ مدافعتی بیج تیار کر کے غذائی بحران سے نمٹا جا سکے۔ بات کر لیتے عبدالرحمان سے۔ عبدالرحمان بتائے گا اس حوالے سے۔ جب بات کی جائے کلائمیٹ چینج کے حوالے سے تو یہاں پر ایوب ریسرچ میں پنجاب حکومت کی جانب سے کلائمیٹ چینج ریسرچ یونٹ بنایا گیا تاکہ تحقیق کی جا سکے کون کون سی فصلیں متاثر ہو رہی ہیں، ایسے مدافعتی بیج بنائے جا سکیں جو موسمیاتی تبدیلیوں کو سہار سکے اور اچھی فصل کاشتکاروں کو دے سکے۔ تو یہاں پر ہمارے ساتھ ریسرچ آفیسر سعدیہ سلطانہ موجود ہے، ان سے بھی بات کریں گے۔ جی میڈم بتائیے گا یہ کلائمیٹ چینج کیا ہے، کس طرح سے اس کے اثرات مرتب ہوتے ہیں اور ان کے بچاؤ کے لیے آپ کا ڈپارٹمنٹ کیا کر رہا ہے؟ السلام علیکم۔ کلائمیٹ چینج کی بنیادی وجہ انسانی رویہ ہے
اور آپ دیکھتے ہیں کہ ہر جگہ آلودگی ہے، فضائی آلودگی، زمینی اور آبی آلودگی اس کی بہت بڑی وجہ ہے۔ فضائی آلودگی کی وجہ سے زمین کے درجہ حرارت میں اضافہ ہوتا ہے، اور یہ درجہ حرارت میں اضافہ ہی موسمیاتی تبدیلیوں کی بڑی وجہ ہے۔ جب درجہ حرارت میں اضافہ ہوتا ہے تو آٹومیٹکلی رین فال کا پیٹرن اور کوانٹٹی کم ہو جاتی ہے یا بگڑ جاتی ہے، جس کی وجہ سے بارشیں مقررہ وقت اور مقررہ مقدار میں نہیں ہوتی، اور ان بارشوں میں رد و بدل اور درجہ حرارت میں اضافہ ہماری زمین کو متاثر کرتا ہے۔ جی بہت شکریہ، آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے عبدالرحمان۔ ابھی آپ کو لیے چلیں گے ٹوبہ ٹیک سنگھ کے گورنمنٹ گرلز کالج میں، جہاں خواتین کے عالمی دن پر تقریب کا انعقاد کیا گیا ہے۔ خواتین کی جانب سے مختلف ٹیبلوز پیش کیے جا رہے ہیں۔ بیٹا اگر جلوہ ہو گیا ہو تو بیٹھ جائیں، اور یہ بیٹا جو گرل کے پاس کھڑے ہیں اسٹوڈنٹ، یہ ذرا پیچھے ہٹ کے کھڑے ہوں۔ آپ نے تو صرف ادھر ہی جلوہ دیکھا، ہم ادھر ہی جلوہ دیکھتے رہے ہیں۔ In their professions for the glorious progress of their nation. Participation of women in nation building is an important gradient to obtain an equitable, peaceful and prosperous society. So, on this International Women's Day, let's recognize the importance of women in our lives and in the society and motivate them for greater future achievements. I would like to summarize my speech by these golden words of our great leader, Quaid-e-Azam. There are two parts in the world. One is the sword and the other is the pen. There is a great competition and rivalry between two. There is a third part, stronger than both, that of the women. Thanks. Challenges of life. With each challenge, they grow mentally and emotionally. They are just real warriors. Now, we would like to present a documentary. ٹوبہ ٹیک سنگھ کے گورنمنٹ گرلز کالج میں خواتین کے عالمی دن کے موقع پر تقریب کا انعقاد کیا گیا، اور اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا۔